अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चिड़िया रिएक्शन एंड व्लॉग। जी व्यूअर्स, कैसे हैं? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आपकी सपोर्ट और दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। नए आने वालों का भी बहुत शुक्रिया, और जो नए देख रहे हैं मुझे, सबसे पहले मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो जी आज का फिर से टॉपिक है हमारी पल्लो माई का। पल्लो डार्लिंग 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 नहीं कह सकती ना, पल्लो माई। माई का इसलिए कहती हूँ, डियर डियर लगा नहीं सकती क्योंकि डियर कहने को दिल ही नहीं करता। तो माई इसलिए कहती हूँ कि माई की तरफ से हमेशा जो हमें मैसेज मिला है ना, या हमें क्या, हमें जरूरत ही नहीं है मैसेज की। जो इनको देखने वाली हैं, जो इनको सुनने वाली हैं, जो इनको जैसे कि ये एक किस्म का ना वो करती है, ट्रैप करती है लोगों को अपनी तरफ, सूटों की वजह से, सूट पहन पहन के दिखा दिखा के आगे पीछे से। जबकि रिसेंटली इसकी वीडियो मैंने देखी कल, जिसमें ये अपनी वो दिखा रही थी, कढ़ाइयाँ दिखा रही थी। वो एक गोल्ड लुक की थी और एक सिल्वर लुक की थी। गोल्ड लुक की जो होती है उसको पीतल की कढ़ाई कहती है, मगर ये जो आजकल कढ़ाइयाँ आई है ना, इस माई को ये भी नहीं पता कि ये किस यूज के लिए है ना, क्योंकि ये बहुत लाइट वेट सिल्वर की होती है और इसके ऊपर कोटिंग होती है जैसे कि वो पीतल की कोटिंग उन्होंने की हुई है ना, तो लुक देखने में इसको ऐसा लगता है कि रियल पीतल की वो कढ़ाई और एक सिल्वर की है। ये कढ़ाइयाँ सिर्फ सर्विंग के लिए होती है, ना कि चूल्हे के ऊपर रख के इसमें चीज गर्म करने से भी ये फौरन खराब ही हो जाती है, क्योंकि लाइट वेट इतना होता है। और देखिए इन कढ़ाइयों की पिक्चर्स मैं लगा दूंगी कि इसमें खाना फौरन ही जा जाता है, क्योंकि जिससे कढ़ाई का बर्तन का पैंदा बड़ा ना हो, हैवी ना हो वेट में, तो उसमें चीज फौरन ही जल जाती है, चाहे वो लोहे का हो या सिल्वर। सिल्वर तो बहुत जल्दी मिसके जलाता है ना। अगर हैवी है, जैसे कि हम दीप कढ़ाइयाँ यूज करते हैं हैवी सिल्वर की, तो उसमें तो अल्लाह का शुक्र है कि भी चीज बड़ी अच्छी बनती है, चाहे वो तलने के काम आए, चाहे वो आप खाना बनाने के काम आए। मगर इस माई को अभी तक सेंस नहीं, सेकंड टाइम फिर ये बना रहे हैं। हालांकि फर्स्ट टाइम ही इसने जब बनाई थी तो मैंने देखा, तो हम लोग देखने वाले समझ जाते हैं कि ये कई किस पर्पज के लिए बनाई गई है ना। मगर ये यूके में रहने वाली हमारी मासी पल्लो, इनको अभी तक इतनी सेंस नहीं है कि ये वेट से औरत, घर की औरत हो, खाने पकाने से रिलेटेड काम हो, काम ना भी हो, घर में रहने वाली भी आम औरत समझ जाती है कि भाई ये चीज जो है ये इस पर्पल के लिए बनी है, कि पकाने के लिए या फ्राइंग के लिए ये चीज नहीं बनी ना। बहरहाल जी, अपना दिन हम किस किस को दें, और हम देना भी नहीं चाहते। हर कोई अपने जेन के मुताबिक चलता है, तो हमारी पलो माई भी हमारे अपने जेन के मुताबिक चलती है। हालांकि किचन में कुकिंग का काम करते हुए बॉडी शेमिंग बहुत ज्यादा हो रही थी पल्लो की इस दफा की, जो जिसमें कढ़ाइयाँ दिखाई है ना। क्योंकि भाई निकलते वक्त जब ये सूट पहनती है ना, तो उस वक्त तो बॉडी शेपर जो होता है, पता नहीं वो क्या होता है, देखा हुआ है हमने। अल्लाह का शुक्र है, हमें तो मिसके इतना नहीं है हमारा वेट कि हमें ऐसी चीजों की जरूरत पड़े कि इसमें बॉडी शेप मिसके अच्छा लगता है, स्लिम हो जाता है या थोड़ा सिमट जाता है। तो कल की वीडियो में हमारी माई का जो बॉडी शेमिंग काफी ज्यादा हो रही थी आगे पीछे से ना, आप देख लीजिएगा खुद ही ना, हमें दिखाने की जरूरत नहीं है। तो क्योंकि घर में होती है तो फिर इसको ये होता है कि मैंने किचन की वीडियो बनानी है, तो शायद किसी को नजर नहीं आएगा। भाई निकलती है माई हमारी, जब मॉडलिंग के लिए निकलती है ना, स्ट्रीट में निकलती है या अदर्स जगह पे जाती है, जैसे होटल वगैरह में मुफ्ता खाने के लिए जाना होता है, तो तब माई हमारी पहन लेती है बॉडी शेपर नीचे पहन लेती है, ताकि जिस्म जो है वो सिमटा सिमटा लगे। हालांकि इनकी जो कजन है फरा जी का भी जिस्म इसके काफी वो फूला हुआ है। उनका तो बेचारी का ना बीमारी की वजह से काफी वो होती जा रही है, फूलता जा रहा है उनका जिस्म। उनके जो प्रॉब्लम्स है वो आपको बताती रहती है। हमें उनका साथ देना चाहिए, हमें उनको फेवर देना चाहिए। कल की वीडियो हमने फरा जी की भी देखी, जिसमें वो काफी मिस के गिला शिकवा, और होता है अपनों का होता है, क्योंकि फरा जब मीन्स के पीक पे थी, उनकी फैमिली जब पीक में थी, इनकी फैमिली के साथ क्या हुआ था उस वक्त, और जितना भी सपोर्ट किया था वो फरा की फैमिली ने किया था। ये फरा की बातें नहीं मैं बता रही, फरा ने हमें नहीं बताया, जो लोग बताते हैं ना, जो इसके मुतासिर इनके भाई की वजह से जो लोग मुतासिर हुए ना, तो वो हमें बताते हैं कि फरा जी उस वक्त किस पोजीशन में थी, इनकी फैमिली किस पोजीशन में थी। और ये तो बाहर बैठी हुई थी, बहनें सारी यूके में ही बैठी हुई थी। तो जितना भी वो मामलात को डील करना, हैंडल करना जो भी है, वो फुल मिस के हमदर्दी से, एक होता है ना एक खानदान में, अल्लाह ना करे ऐसा कोई प्रॉब्लम हो जाए, तो जो दर्द रखने वाला, इंसानियत रखने वाला, और प्लस वो एक मुकाम पे भी हो, जैसे फरा जी कहती है कि मैं उस वक्त किस मुकाम पे थी, और इनके फादर अपने का बताते हैं कि फादर सब किस मुकाम पे थे। तब तो शायद वो उनकी डेथ हो चुकी थी मे बी ना। तो मगर ये कि फिर भी एक उनका नाम था, उनकी वालदा का भी नाम था, और इनका फरा जी का भी एक नाम था, पहचान थी। हमें पता है कि ऐसे बंदों की क्या रिस्पेक्ट होती है, और इनके सोर्सेज क्या कितने होते हैं ना। तो उन्हीं सोर्सेज की वजह से जो भी थोड़ा बहुत रिलैक्स मिला होगा, फरा जी की वजह से ही इस फैमिली को मिला होगा, क्योंकि उस वक्त तो हमारी पल्लू को कोई नहीं जानता था कि इसकी बहनें इतनी हैं और इतनी बाहिर है, और इनका लाइफ स्टाइल। हालांकि आपको पता ही है कि शुरू में क्या बेचारी पल्लू हमारी चैरिटियां मांग मांग के लिए भाई के लिए, तो कैसे तरले मिलते, रोने कर करके पहुंची है। शुरू में तो हमारी अभी के सूट नहीं थे, शुरू में तो वही लंडे की पेंडे थे, वो लंडे के कोट थे, देखे होंगे आपने, नहीं देखे होंगे तो देख लीजिएगा जाके। तो मकसद ये है कहने का कि इंसान अपनी औकात कितनी जल्दी भूल जाता है ना, कि जैसे ही इस औरत को फेम मिला, पल्लो को फेम मिला, तो
یہ تو ہواؤں میں اس کے پاؤں ہو گیا اور ایسے اڑنے لگی کہ اس کو زوال تو کبھی آ ہی نہیں سکتا. جیسے فرح جی بھی اپنی ویڈیو میں طرز بھی آتا ہے ان پہ، اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات میں آسانیاں کرے اور ان کے لیے بہتر سے بہترین سبب پیدا کرے. تو مگر وہ بھی یہی گلا کر رہی ہے نا کہ یہ وہ کزنز ہیں کہ جن کے بغیر وہ سانس بھی نہیں لیتی تھی. آپ کو پتہ ہی ہوگا آج سے سال 1.5 سال پہلے ریئیکشن والیوں کے ساتھ کتنے فرح جی نے پنگے لیا. حالانکہ فرح کا تو کوئی بھی مس کے ایسا نہیں تھا کہ ان پہ کسی نے تنقید کی ہو یا ان پہ کسی قسم کا ریئیکشن بنایا ہو. ریئیکشن ظاہر کسی وجہ سے ہی بنتا ہے نا. اگر پلوں کی وجہ سے اس طرح کا میسج آ رہا تھا، وہ دکھا رہی تھی تو آ رہے تھے نا. اگر آپ لوگ دکھائے نہ یا سامنے نہ آئے تو کوئی بھی ایسا فارغ نہیں ہے کہ آپ کے گھر میں تو کوئی نہیں گھس کے دیکھ سکتا کہ آپ کیا ہے. یا ادر بھی زندگی جو باہر اپنی مرضی کی جو زندگی گزارتے ہیں، ادھر بھی پاکستان میں جو اپنی مرضی کی زندگی گزارتے ہیں، تو ان کے گھروں میں کوئی زبردستی. ہم سوشل میڈیا پہ جب آ جاؤ، آپ سوشل میڈیا پہ آ کے اپنا مس کے فگر وغیرہ یہ وہ سب کچھ گھر بار اندر رشتے یہ دکھانا شروع کر دو، تو ریئیکشن تو کا رائٹ تو دیا ہوا ہے، یوٹیوب نے دیا ہوا ہے کہ آپ اپنے حساب سے اپنے نظریے سے آپ بات کر سکتے ہو. تو ہم کرتے ہیں، کرتے رہیں گے اور یہ ہمارا رائٹ ہے، بنتا ہے. تو فرح جی کے لیے اللہ تعالیٰ ثانیہ کرے. جیسے کہ انہوں نے شازیہ باجی کا نام لیا ہے جو ان کو یو کے سے اسپیشل ملنے کے لیے آئی ہیں. بقول ان کے کافی میرا ہمیں کوئی 20 22 یا 18 سال کے بعد وہ صرف ان کو ملنے کے لیے آئی ہیں. ان کی مدر اور فادر کی قبر پہ بھی گئی ہیں فاتح خوانی کے لیے. تو یہ ہوتا ہے انسانیت. یہ ہوتا ہے کہ جو واقعی شروع سے ایک خاندانی لوگ ہو نا تو وہ اسی طرح کے ہوتے ہیں. فرح جی نے تو اب ہمیں بتایا نا کہ انہوں نے ان کے لیے وہ مشین مس کے پرووائڈ کی تھی جو ان کو پرابلم تھا کچھ ماہ پہلے فرح جی کو نا. تو آپ سے تو پھر غیر لوگ اچھے ہیں کیونکہ وہ خاندانی رجے ہوئے لوگ ہیں نا. خاندانی جو رجے ہوئے لوگ ہو نا ان میں ہوتا ہے ایسا انسانی ہمدردی. وہ تو غیروں کے لیے بھی بہت کچھ کرتے ہوں گے بقول فرح جی کے کہ وہ کرتی بھی ہیں. ان کے جو بھی میڈ شیڈ ہیں ان کا بھی خیال رکھتی ہیں اور فرح جی کا بھی خیال رکھتی ہیں. تو مگر دیکھیں کہ وہ بہن آپ کی یعنی کزن جو ہے فرح جی آپ کی کیا لگتی ہے، پھوپھو کی بیٹی لگتی ہے. تو وہ ڈیزرو بھی کرتی ہے جیسے کہ وہ اکیلی ہے، اولاد نہیں ہے ان کے پاس، کوئی رشتہ ان کے پاس نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ان کے بھائی کو لمبی زندگی دے. ایک رشتہ ہے وہ بھی باہر ہوتے ہیں، باقی بھابیاں ہیں بھتیجے وغیرہ ہے جو بھی ہے نا. تو اس پہ وہ بات کرتی رہتی ہیں اور وہ دکھاتی رہتی ہیں اپنا اس کی جو بھی پرابلم ہے وہ شیئر کرتی رہتی ہے. اللہ تعالیٰ ان کے لیے بہتر سے بہترین سبب اور وسیلہ عطا کرے اور اپنی جناب سے دے، کسی بندے کا محتاج نہ کرے. مگر گلا شکوہ اس لیے مس کے آتا ہے کرتی ہیں کہ ان کو بڑا ہمہ دعویٰ تھا، بڑا مان تھا اور اس مان کی وجہ سے فرح نے ہر بات ریئیکشن والوں کے ساتھ بھی اس کے جو بھی پنگا وغیرہ لیا یہ بولتی رہی، ان کے حق میں بولتی رہی. تو وہ ایک ہمدردی میں اور ایک رشتے کی بنا پہ بولتی رہی نا. تو اس کے پلوں نے ایک جو بلڈ ریلیشن تھا اس کی نہیں بنی. تو یہ جو بکواس کرتی ہیں آ کے جو ادر چینلز اس کے بنائے ہوئے ہیں، کسی نے فیک چینلز بنائے ہوئے ہیں، آ کے ہمیں میسج کرتی ہے، حسد کرتی ہو، جیلس ہوتی ہو، ویوز لینے کی خاطر کرتی ہو، یہ کرتی ہو وہ کرتی ہو. تو اس طرح کی بکواسی چینلز اور کیا کہوں کہ تو بہت کچھ سکتی ہوں مگر نہیں تمیز کے دائرے میں رہ کے ہی بات کروں گی. بنتا نہیں ہے ان کے ساتھ تمیز کے دائرے میں رہ کے بات کرنا نا. یہ کمنٹس کرنے والی جو ہوتی ہیں نا پتہ ہی چل جاتا ہے یہ کس خاندان سے کس ذہنیت سے اور کیا ہے. چپلوسی کرنے والے وہ نہیں ہوتے، پانڈ مراسی نہیں ہوتے چودھریوں کے ساتھ. جیسے کہ شاید ایک دفعہ میں پہلے بھی کہہ چکی ہوں، انہوں نے ایسی باتیں کرنی ہوتی ہے، انہوں نے ایسی فیور دینی ہوتی ہے. تو چودھرانی جس کو بنایا ہے اس کو ہم جانتے ہیں. ہم کیا بہت سے لوگ جانتے ہیں ان کو کہ چودھرانی کی اصلیت جو ہے وہ کیا ہے. باقی فرح جی نے کہا کہ بھئی جی عقل نو ہاتھ مارو کہ میرا باپ ایسی ایسی اور پتہ نہیں کسی شاہ جی کا نام لیا تھا. تو وہ میرے والد کے بہت کلوز فرینڈ تھے اور انہوں نے میرا یعنی فرح کہتی ہے کہ میرا رشتہ بھی انہوں نے کیا تھا. اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہنا کا رشتہ جیسے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کمنٹس میں ہنا کو تنگ کر رہے ہیں یا پوچھ رہے ہیں. ہنا بھی تو صحیح جواب نہیں دے رہی نا. لوگ کچھ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا قادیانی ہو، ان کے ہسبینڈ کو کہہ رہے ہیں قادیانی. تو اس پہ فرح نے کہا ہے کہ بھی ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ہنا کا رشتہ قادیانیوں میں دیا ہو. تو ایک تو فرح جی کو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ فرح جی آپ کا رشتہ یا اور اس کے جو رشتے ہوئے ہیں وہ آپ کے والد نے اور اس کے بڑوں نے کیے ہیں. تو بقول پلو کے کہ ہنا کا رشتہ اور اپنی بہنوں کے رشتے کیونکہ ماں نے کہا تھا کہ ساریاں تینوں بیاہ کے ساریاں تو یو کے لے کے جانیاں نا. تو اس نے خود کہا ہوا ہے کہ کس کس طرح وسیم کے ساتھ ملاقات ہوئی، کس کے لیے رشتہ آیا، روما کے لیے آیا یا پتہ نہیں ادر جو سسٹر ان کی ہیں ایک ہیں بھی زیادہ ہے، کبھی کبھی میرے ذہن سے نام بھی نہیں، اس کے لیے آیا تھا مگر ہو ہی نہ کر گیا. تو یہ تو اس کا مثبت جواب تو ہماری پلو جی دے سکتی ہے نا کہ ہمیں تو ضرورت نہیں ہے مگر جو لوگ ان کو تنگ کر رہے ہیں البتہ تو ایسے اگر میسج آتے ہیں تو ان کو آپ ہائی کر دیں نا. آپ آ کے اس طرح اس کے مقابلہ کیوں کرتی ہیں؟ ایک تو جھوٹ بولنے والے پہ تو میں خود کہتی ہوں کہ اللہ کی لعنت. میں کیا کہتی ہوں، اللہ خود کہتے ہیں کہ جھوٹ بولنے والے پہ اللہ کی لعنت ہے. مگر چلو اگر تم اس کو ہائڈ نہیں کرتی اور تم جواب دینا چاہتی ہو، تم نے ایسا کوئی جواب نہیں دیا. ایک نعرہ لگانا تھا، یہ نعرہ ایسا ہے کہ جس کا ہمیں مرنے کے بعد بھی ثواب ملتا رہے گا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہے اور ختم نبوت ہے ان پہ، اس کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. اتنا کہنے پہ کیا زبان پہ چھالے پڑتے ہیں ان کے؟
हिना के जुबान पे छाले पड़ते, नहीं जी नहीं, इन्होंने तो बस बाजू वो कहते ना बाजू कुंज के आ जाना लड़ाई दे मैदान च, ते वो फिर कह दिंदे जी क़यामत वाले दिन अल्लाह मींस के ਤੁਹਾਨੂੰ पूछेगा, ये मैं पूछांगा, वो क़यामत में तो अपनी अपनी पड़ी होगी, पता नहीं आपके कितने खाते खुले हुए हैं। अलबत्ता तो सोशल मीडिया पे आके इस तरह अपना आप जो दिखाती हैं, ये इससे खौफ नहीं आता कि क़यामत के दिन हमारा क्या हिसाब होगा। इससे वसीम को, पल्लो के हस्बैंड को, या अदर जो भी आती हैं उनके हस्बैंड जितने भी हैं, अदर मींस के इन्फ्लुएंसर्स भी हैं, उनको अल्लाह ने नहीं पूछना रोज़े क़यामत का। इन लोगों को तब नहीं ख्याल आता कि रोज़े क़यामत क्या होगा साहब। रोज़े क़यामत अल्लाह ताला ने हमें ही पूछना है, हमें हमारी जो गलतियां गुस्ताखियां हैं, डेफिनेट उसकी पूछ होगी, हर इंसान से होगी, हर बंदे बंदी से होगी। मैं कहती हूँ इतने इतने नमाजी परहेजी हैं, वो भी हर वक्त अल्लाह और रसूल से डरते रहते हैं। इतनी इबादत करने वालों को भी अल्लाह के आगे हमने रोते हुए देखा है, दुआओं में रोते हुए गिड़गिड़ाते देखा है। डेफिनेट हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मींस के दुआओं में कैसे रोते थे अपनी उम्मत के लिए, उम्मत के इन गुनाहों के लिए वो दुआ मांगते थे, अल्लाह से बख्शिश मांगते थे। तो इस तरह की हिना की जैसी, या हिना का हस्बैंड आके कहता है कि मैं क़यामत के दिन गिरबान पकड़ूंगा, बख्शूंगा नहीं। और भैया अपनी अपनी फिक्र करो, अपने अपने जो माल है, आपके माल तो सामने नजर आ रहे हैं, हमारे तो फिर भी आपको पता नहीं है कि हम क्या हैं क्या नहीं, क्योंकि हम सोशल मीडिया पे आके इसके बहू बेटियां बहनें बीवियां कोई नहीं दिखाने वाला, हमारी पूरी फैमिलीज में नहीं है ऐसा कोई ना दिखाने वाला। तो इन लोगों को तो खैर अल्लाह ही हिदायत दे, हम हमारे कहने से तो कुछ भी नहीं हो सकता। पल्लू पे हाँ जी, ये जो फरा जी मीन्स के बातें कर रही हैं, तो इस पे हमें ज़रूर दुख होता है और एहसास भी होता है कि फरा जी के साथ इन औरतों ने क्या बिहेवियर किया है ना, क्या बिहेवियर है इनका, है ना। तो देखा जाए तो सभी बहनों ने ब्लॉक किया हुआ है, जिसका उनको शिद्दत, क्योंकि वो एज ऐसी है, प्लस उनका जो प्रॉब्लम है, बीमारी है, इस बीमारी में हर कोई चाहता है कि मेरे पास कोई आए, मुझे कोई पूछे, या फोन पे भी बात हो जाए तो बड़ा एक तसल्ली दिलासा मिल जाता है। तो इतनी संगदिली ये बहनें सारी की सारी, 5 है 6 हैं, जितनी भी है ना, 6 तो है ही है ना, 5 का हमें पता, छठी का हमें नहीं पता किधर है किधर नहीं ना। तो इसके बावजूद भी वो बहनें टस से मस नहीं हो रही कि यानी वो अपने मामू से भी फरा बात करना चाहती है। ईद पे भी कहती मैंने बात करने की कोशिश की, मगर सब नंबर ब्लॉक ब्लॉक किया मैं, क्योंकि हमें हलीमा बज़ाहिर तो वो नमाज वगैरह अपनी दिखाती है, अपने घर का मोल दिखाती है कि भी मैं बड़ी नमाजी परहेजी और अल्लाह से डरने वाली। ऐसा कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक ड्रामा है इन लोगों का। अगर ऐसी ही हो तो चलो, अगर उसने हिना के बारे में बात की, या हिना को उससे मिस के फरा से कोई गिला शिकवा हो सकता है, या पल्लो को गिला शिकवा हो सकता है, तो हिना ये अम्मी हलीमा को क्या गिला शिकवा है ना, या इधर जो रहने वाली है सन्ना जी उसको क्या गिला शिकवा है, उसने क्यों ब्लॉक किया है, इसको मामू से क्यों नहीं बात करने दिया जा रहा है ना। जिंदगी का कोई पता होता है कि उनको तो ठीक है, इतनी अब सेंस नहीं है आपके वाले साहब को या पल्लो के वाले साहब को, इस वक्त इतनी सेंस नहीं है अल्लाह की तरफ से उनको, जो जाहिर एज इफेक्ट है कि वो भूल जाते हैं, के नाम भी भूल जाते हैं ना। मगर जब कोई बात करे तो डेफिनेट अगर वो बेटियों को पहचानते हैं तो क्या फरा को नहीं पहचानेंगे, एक दुआ ही देंगे ना। और फरा भी दुआ ही लेना चाहती है, बात करके अपने दिल की इसके वो ही तसल्ली ही करना चाहती है कि मेरे मामू से मेरी, क्योंकि ब्लड रिलेशन जो है, मामू बड़ी बात होती है, चाचा ताया के इसके ठीक है एक बात होती है कि मगर मामुओं से और खालाओं से जो उनसियत होती है ना, वो अलग किस्म की होती है ना, जो फरा जी को भी है। हम समझते हैं उनके दर्द और तकलीफ को। बाकी रहेगी जी हमारी पल्लो की बात। पल्लो जी ने कल हमारे साथ एक स्टोरी वो नाबीना शख्स की शेयर की कि मैं हैरान रह गई कि ये जो स्टोरी हमने आज से तकरीबन 18-20 साल पहले पढ़ी थी, तो वो आज पल्लो जी हमसे शेयर कर रही हैं कि एक नबीना होता था, तो उसका रूममेट जो होता था वो उसको बताता था कि उसकी आंखें हैं, तो चलो बताओ बला बला, आपने सुना ही होगा। तो बहन मेरी, तुम्हें जिंदगी में फुर्सत ही नहीं मिली सूटों से, तो तुम्हारे सामने से अब ये स्टोरी गुजरी है जो तुम शेयर कर रही हो। ऐसी स्टोरियां हमें, अल्लाह का शुक्र है, हमने दुनिया देखनी है, हमने देखना है कि जिंदगी में क्या हो रहा है, कैसे होता है। तो ये इस तरह की स्टोरीज हम बहुत पहले 18-20 साल पहले पढ़ चुके हैं, सुन चुके हैं, पढ़ चुके हैं ना। तो हमें तो ये बिल्कुल भी नहीं मुतासर की। बाकी एक लड़की की स्टोरी आपने शेयर की कि वो शादी के बाद किस तरह अपने घर में डिस्टर्ब है, वो ये चाहती है ये चाहती है, तो आपकी तरफ आप क्या मैसेज देंगे? आपने तो अपनी मन मर्जी की जिंदगी गुजारी, तो इसीलिए तो उस बेचारी ने आपके साथ राब्ता किया कि आपने कैसे अपनी मन मर्जी की जिंदगी गुजारी, यानी शुरू से ही आप अलहदा रही, आपने अपना लाइफस्टाइल जो है वो अलहदा ही रखा, आपको काम भी करना पड़ा, उस पर भी ऑब्जेक्शन, उसी पे शायद ऑब्जेक्शन थी कि आपके ससुराल वाले आपको मिलना नहीं चाहते, क्योंकि वो जो काम शाम जो भी आपने डे केयर सेंटर में किया, वो आपने अपने बच्चों को पालने के लिए, अपने खावन का साथ देने के लिए तो नहीं किया ना पल्लो ने, वो तो आपने अपने पिछली फैमिली को सपोर्ट करने के लिए किया था। तो डेफिनेट कि कितने ही बड़े दिल का कोई ससुराल वाला हो तो वो इस चीज को मायूब समझेगा कि ये अपने पिछड़ों को सपोर्ट करने के लिए इस तरह का, क्योंकि वो वेल टू डू थे, आपके हस्बैंड को जरूरत नहीं थी कि उनकी बीवी उनका साथ दे फाइनेंशियली मिस के तौर पे ना। तो ये तो एक बहाना है। और इसी तरह जैसे शेम क्लेम कहती है कि मैं वालिद की फोटो होने के बाद मैं इस तरह सोशल मीडिया पे आई और ये जो भी वो दिखा रही है, ये नहीं, पल्लो के कदम पे कदम रख रही है ना। तो पल्लो ने भी ऐसा ही मिस के किया कि अपनी तन्हाई बकोल इसके कि मैं बड़ी एंजाइटी में चली गई, तो ये हुआ वो हुआ, तो फिर सोशल सोशल तन्हाई और मिस के जो प्रॉब्लम्स होते हैं, ज़हनी तकलीफ होती है, उसका हल यही है कि सोशल मीडिया पे आओ और आप आगे पीछे से दिखाओ, दुपट्टा बिल्कुल साइड पे रखो, तो फेमस हो जाओ। इसी तरह शेम ग्लैम भी कर रही है, वो भी तो आपकी चेली है ना,
اور آپ بھی فوراً امی بن کے آپ گئی ہو پلو، آپ فوراً اپنی اس کے اما ہونے کا کردار ادا کیا اور اس کو اپریشیٹ کیا اور اس کو تسلی دلاسا دیا ہے، کچھ عقل کو ہاتھ مارو. اور وہ جو لڑکی جس نے آپ سے رابطہ کیا، آپ سے مشورہ مانگ رہی ہے، آپ سے بولو، تو پھر تو بہن میری وہ کبھی بھی بسنے والی نہیں ہے. کیونکہ ایک انفلوئنسر آ کے شروع سے جو اس کے لڑکیوں کو باغی ہونے کا کہہ رہی ہے، وہ غزالہ کدھر گئی؟ مر گئی. غزالہ مر گئی. اب تم کہتی ہو کہ بھی خامند ہمیشہ پیچھے چلنا چاہیے تھا، آگے نہیں چلنا. یہ بھی ٹوٹل جھوٹ کہتی ہو نا. تم تو ہمیشہ بالکل خامند کے آگے چلتی ہو، کیونکہ خامند پیچھے پیچھے ہوتا ہے. ویڈیو تو اسی نے بنانی ہوتی ہے نا ہر اینگل سے. تو تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ تم خامند کے پیچھے چلتی ہو؟ تم تو ہمیشہ شروع سے ہی خامند کے آگے رہی ہو. تو تم کیا اس بچی کو اس کے اسپیچ کرو گی کہ نہیں بچی یہ ایسے نہیں، ایسے گھر بستے ایسے کچھ برداشت بھی ڈیفینیٹ کے دوسرے گھر میں جا کے کوئی ہوتا ہے ایسا سسرال والا کہ جو پڑھا لکھا ہو اور اچھا اس کے کھلے مائنڈ کا ہو، وہ آنے والی کو ضرور سپیس دیتا ہے، ایک وقت دیتا ہے، ایک مہلت دیتا ہے. ہر کوئی ایسا نہیں ہوتا. تو البتہ تو 98% سسرال ایسا ہی ہوتا ہے کہ ان کا اپنا ایک بندی نے آ کے اپنا آپ بدلنا ہوتا ہے تو گھر مس کے ہوتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ اس کی خاطر پورا ایک خاندان فیملی ممبر جتنے بھی 6 ہیں 7 ہیں 8 ہے وہ اپنے آپ کو بدلے. اس طرح کا میسج دو کہ جو آنے والی ہے نا اسی نے اپنا آپ بدلنا ہے، اس نے اپنے ذہن کو اب سسرال والوں کے مطابق لے کے آنا ہے، چاہے وہ اچھے ہیں برے ہیں. ماں باپ نے دیکھ سن کے بیاہ کے دیا ہے نا. ماں باپ کو کیا نظر نہیں آتا کہ ہم اپنی بیٹی جس گھر میں دے رہے ہیں ان کا گھر کا اس کے لیونگ سٹائل کیا ہے، ان کی عادت کیا ہے، ان کی ہیبٹس کیا ہیں، جو بھی ہیں. تو اس کے مطابق لڑکی کا ذہن کیا پہلے سے نہیں بنا تھا جو وہ اب پلو تم سے مشورہ لے رہی ہو. مشورہ بھی کتنی اس کے نالج والی عورت سے لے رہی ہے نا، جو کیا پلا رہی ہے، یہی پلا رہی ہے باغی ہو جو. ہمیں تو وہی غزالہ والا یاد ہے کہ خامد اگر کہے یا گھر والا کوئی کہے تو جی مشین توڑ دو، ٹی وی توڑ دو. غزالہ کا کردار تو تم نے ادا کیا تھا. تو اب تم کیسے اسپیچ کر اور تم لوگوں سے مشورہ مانگ رہی ہو کہ مجھے مشورہ دے کہ میں اس بچی کو کیا اس کے تسلی دوں اور کیا کہوں. تو آفرین ہے اس بچی پہ بھی جس نے آپ کو یہ مجھے تو لگتا ہے بچی کوئی نہیں ہے. آپ اپنا بتا رہی ہو کہ آپ کی شادی جب ہو کے آئی نا تو آپ کو یہ سارے پرابلم فیس کرنے پڑے نا. تو اس لیے آپ اپنے آپ کو اپنے دل کو مطمئن کرنے کے لیے لوگوں سے مشورہ مانگ رہے ہو. تو ہماری طرف سے یہی مشورہ ہے اور ہر عورت اور اس کے جو بھی لڑکیاں ہیں بیائی ہوئی ان کی طرف سے یہی ہوتا ہے کہ لڑکی کو ہی چینج ہونا پڑتا ہے، نہ کہ سسرال والے کے 8-10 بندوں کے ذہن چینج ہو جائے ایک لڑکی کھاتی. تو آج کا پیغام اور میسج یہی تھا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اوکے، اللہ حافظ.